बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, रा का एक और वार नाकाम। पाकिस्तानी हिंदुओं ने पाकिस्तान से मोहब्बत की दास्तान रकम कर दी। भारत की खुफिया एजेंसी रा को मुंह की खानी पड़ गई, जबकि दूसरी जानिब भारत के अपने हालात काबू से बाहर। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत की हमेशा से कोशिश रही है कि वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए हर तरह के हथकंडे इस्तेमाल करे, और इस सिलसिले में पाकिस्तान के हमसाया मुल्क भारत में बैठकर उसने दहशतगर्द तंजीमों को जिस तरह से फंडिंग और ट्रेनिंग फराहम की है और अभी तक कर रहा है, इसके नाकाबिले तरदीद शवाहिद भी सामने आ चुके हैं। अमेरिकन थिंक टैंक्स पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज की जानिब से पाकिस्तान के दफ्तर खारजा की जानिब से दिए जाने वाले डोजियर पर तशवीश का इजहार भी कर चुकी है, और उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की है कि भारत खित्ते के अंदर दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस है। यहाँ तक कि भारत के हमसाया मुल्क म्यांमार ने JF-17 थंडर तैयारों के जरिए इसके सरहदी इलाकों में बमबारी की और भारत कुछ भी ना कर सका। यानी इतनी बड़ी आप फौजी ताकत है, लेकिन आपने म्यांमार के खिलाफ कोई जवाबी कार्रवाई इसलिए नहीं की क्योंकि भारत इस मामले में गिल्टी था, और वाकई म्यांमार के हालात खराब करने के लिए दहशतगर्द तंजीमों के ट्रेनिंग सेंटर भारत में थे, जिनको भारत की खुफिया एजेंसी रा के अंडर चलाया जा रहा था। बहरहाल, भारत कोई भी मौका हाथ से नहीं जाने देता कि वो अपने हमसाया ममालिक के अंदर बदअमनी ना फैलाए। अभी गुज़िश्ता रोज मैंने आपको बताया था कि किस तरह से बरतानवी इदारे EU डिसइंफो लैब की जानिब से बताया गया कि भारत फेक अकाउंट्स और फेक थिंक टैंक्स को इन्वॉल्व करके पाकिस्तान के खिलाफ आर्टिकल्स लिख रहा था, प्रोपेगेंडे कर रहा था, जो कि बेनकाब हुए। और आज एक नई खबर सामने आई, वो ये है कि भारतीय हुकूमत जहां पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडे में मसरूफ रहती है, वहीं भारतीय खुफिया एजेंसियों की सरपरस्ती में काम करने वाली नाम नेहाद NGO पाकिस्तान मुखालिफ बेबुनियाद मुहिम के साथ साथ पाकिस्तानी हिंदू तारकीन वतन के नाम पर दुनिया भर से फंड्स भी इकट्ठे कर रही है। भारतीय खुफिया एजेंसी रा की आशीर्वाद से काम करने वाली पाकिस्तान अनटोल्ड नामी NGO दिल्ली और राजस्थान में पाकिस्तानी हिंदू तारकीन के बच्चों को तालीम देने और उन हिंदू खानदानों को झोंपड़ियां बनाकर देने के काम का दावा करती है। ये NGO सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडे में मसरूफ रहती है और हकायक के बरक्स ऐसी स्टोरीज शेयर करती है जिससे ये तासुर मिलता है कि जैसे पाकिस्तान में अकलियतें, खास तौर पर हिंदू और कादियानी, बिल्कुल गैर महफूज हैं। इस NGO ने अब उन पाकिस्तानी हिंदू तारकीन के नाम पर फंडिंग जमा करना शुरू की है जो चंद हफ्ते पहले मजहबी यात्रा का वीजा लेकर भारत शहर नई दिल्ली गए थे। पाकिस्तान अनटोल्ड नामी NGO का कहना है कि वो पाकिस्तानी हिंदू तारकीन को बांस की झोंपड़ियां बनाकर देना चाहती है। एक झोंपड़ी पर 35 से 40 हजार रुपए इंडियन खर्च आएंगे, और इसी तरह पाकिस्तानी हिंदू बच्चों की पढ़ाई के नाम पर 5,000 रुपए फी बच्चा इमदाद इकट्ठी कर रही है। जराये ने बताया कि NGO पाकिस्तानी हिंदू तारकीन वतन को रिहाइश और उनके बच्चों को तालीम देने की आड़ में उन हिंदू खानदानों के जहनों में पाकिस्तान से नफरत का जहर भर रही है और हिंदू नौजवानों को पाकिस्तान के लिए जासूसी करने पर मजबूर कर रही है। दोस्तों, वाज़ेह है कि भारत से वापस आने वाले मुतअद्दिद हिंदू खानदान इस बात की तस्दीक कर चुके हैं कि भारतीय खुफिया एजेंसियों के एहलकार खुद और NGOs के जरिए पाकिस्तानी हिंदू नौजवानों को जासूसी की पेशकश करते हैं और इसके बदले उनके खानदानों को भारतीय शरीयत और मराद देने का लालच दिया जाता है। लेकिन हम सलाम पेश करते हैं पाकिस्तान में बसने वाली अकलियतों को, जिन्होंने हमेशा वतन अजीज से मोहब्बत की है, जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान जमीन से मोहब्बत का अमली सबूत दिया है, और अब भी वो भारत की खुफिया एजेंसी के आलाकार बनने की बजाय उन्होंने भारतीय खुफिया एजेंसी के इस घनौने मंसूबे को बेनकाब कर दिया और पूरी दुनिया को बता दिया कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ किस किस्म के प्रोपेगेंडे कर रहा है। दूसरी जानिब भारत की अपनी हालत तो ये है कि वहां पर 57 से ज्यादा अलहदगी पसंद तहरीकें चल रही हैं। अभी अगर ताजा तरीन सूरत हाल का आप जायजा लें, जिसका जिक्र भारत के चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ ने नेशनल अकेडमी ऑफ लीगल स्टडीज एंड रिसर्च के एक कन्वोकेशन से खिताब के दौरान एक दलित स्टूडेंट का जिक्र किया जिसने खुदकुशी कर ली थी। उन्होंने कहा कि खुदकुशी से मरने वाले ज्यादातर तलबा का ताल्लुक दलित और आदिवासी बरादरियों से होता है। गुजरात से ताल्लुक रखने वाले फर्स्ट ईयर के तालिब इल्म दर्शन सोलंकी ने मुबैना तौर पर 12 फरवरी को मुंबई के IIT में खुदकुशी की थी। उस वाक़े पर भारतीय चीफ जस्टिस का कहना था कि जज समाजी हकायक से मुंह नहीं मोड़ सकते और अदालती मुकालमे की मिसालें दुनिया भर में आम हैं। जब जॉर्ज फ्लॉयड के कत्ल के बाद स्याह फामों की जिंदगी अहमियत रखती हैं, तहरीक उभरी तो अमरीकी सुप्रीम कोर्ट के तमाम 9 जजों ने स्याह फामों की जिंदगियों की तनज़ली और कदर में कमी के बारे में अदलिया के नाम एक मुश्तरका बयान जारी किया। बकौल चीफ जस्टिस, मैंने हाल ही में IIT मुंबई में एक दलित स्टूडेंट की खुदकुशी के बारे में पढ़ा। उसने मुझे गुज़िश्ता साल ओडिशा की नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी में एक आदिवासी तालिब इल्म की खुदकुशी के बारे में याद दिलाया।
بھارتی چیف جسٹس نے کہا کہ میرا دل ان طلبہ کے لواحقین کے ساتھ دکھتا ہے، تاہم میں یہ بھی سوچ رہا ہوں کہ ہمارے ادارے کہاں غلط ہو رہے ہیں۔ طلبہ اپنی قیمتی جانیں دینے پر مجبور ہیں۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارتی حکومت کی 2018 کی سرکاری رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ بھارت میں ہر 15 منٹ میں ایک خاتون ریپ کا شکار بنتی ہے۔ دلت شہریوں کو شکایت ہے کہ انہیں برابر کا شہری تصور نہیں کیا جاتا، قانونی تحفظ حاصل نہیں ہے۔ یہاں تک کہ کانگریس کے رہنما پریانکا گاندھی بھی یہ کہنے پر مجبور ہو گئی کہ خواتین کے لیے کوئی تحفظ نہیں اور مجرمان انہیں سرعام نشانہ بناتے ہیں۔ دوستو بھارت بھر میں سال 2019 میں 31,000 کے قریب خواتین اور بچیوں کا ریپ کیا گیا، جس میں سے 10% دلت کمیونٹی کی خواتین اور لڑکیاں تھیں۔ بھارتی ریاست اتر پردیش کے ضلع ہاتھرس میں مبینہ گینگ ریپ کے بعد 20 سالہ دلت لڑکی کی ہلاکت اور پھر خاندان کی غیر موجودگی میں آخری رسومات ادا کرنے کے واقعے پر بھی عوام کا غم و غصہ وہ جاری تھا کہ اسی ریاست کے علاقے بلکرام پور سے ایسا ہی ایک اور مبینہ واقعہ پیش آیا۔ ایک واقعہ سامنے آیا اور بلکرام پور میں مبینہ گینگ ریپ کے بعد ہلاک ہونے والی لڑکی کی والدہ نے الزام لگایا کہ ان کی بیٹی ایک مقامی کالج میں داخلہ لینے گئی تھی اور واپسی پر اسے 3-4 افراد نے زبردستی اپنی گاڑی میں بٹھایا اور اسے ریپ کرنے سے پہلے کوئی نشہ آور چیز دی۔ انہوں نے میری بیٹی کی ٹانگ توڑ دی، اس کی کمر توڑ دی۔ اس کے بعد لڑکی کو رکشے میں بٹھا کر گھر بھیجا گیا۔ گھر والوں کو کہنا تھا کہ لڑکی کی حالت بہت خراب تھی لیکن وہ کچھ بول نہیں پا رہی تھی۔ اسے ہاسپٹل لے گئے لیکن لڑکی کی حالت اتنی بگڑ گئی کہ ڈاکٹر نے اسے کسی بڑے ہاسپٹل لے جانے کا مشورہ دیا، تاہم وہ وہاں تک نہ پہنچ سکے اور راستے میں دم توڑ گئے۔ دوستو دلت کے حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیم بھیم آرمی کے کارکنوں نے ہاسپٹل کے باہر نعرے لگائے، جس کے بعد پیراملٹری کے درجنوں اہلکاروں کو اطراف میں تعینات کر دیا گیا اور ان حالات میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ 2011 میں دہلی میں ایک چلتی بس میں گینگ ریپ کے بعد بھی خواتین کے تحفظ کو لے کر زیادہ کام نہیں کیے گئے۔ سرکاری اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ 2007 سے 2016 کے درمیان خواتین کے بڑھتے جرائم میں 83% کا اضافہ ہوا اور ساتھ ہی ہر گھنٹے بعد 4 خواتین کے ریپ ہوتا ہے۔ دلت برادری کے احتجاج پر بی ایس پی سمریو مایامتی نے کہا تھا کہ غیر سماجی عناصر اس احتجاج کو پرتشدد بنا رہے ہیں۔ مختلف ریاستوں میں دلت اور دیگر پسماندہ طبقات کے لوگوں کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ دلت بی جے پی سے ناراض ہیں۔ دلتوں کے لیے بنائے گئے 1989 کے ایکٹ کو بے اثر کرنے کی مودی حکومت اور مہاراشٹر حکومت کی کوشش نے دلت برادری کو آندولن کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ دوستو اگر دیکھیں تو بھارتی ریاست گجرات میں حال ہی میں گو رکشا کی جانب سے بھرے بازار میں تشدد کرنے کے خلاف احتجاج کے طور پر 30 سے زیادہ دلت افراد نے خودکشی کی کوشش کی ہے۔ بھارت میں ہندو نوجوانوں نے گو رکشک کمیٹی بنا لی اور یہ وہ لوگ ہیں جو گائے کو مقدس مانتے ہیں، اکثر گائے کی حفاظت کے نام پر قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے سے پرہیز نہیں کرتے۔ نچلی ذات کی دلت برادری کا کہنا ہے کہ گو رکشک نے 4 دلت افراد کو تشدد کا نشانہ بنایا اور ان کے خلاف وہ احتجاج کے طور پر خودکشی کر رہے ہیں۔ تو دوستوں دیکھیں کہ بھارت کے اپنے حالات یہ ہے کہ وہاں پر معاملات قابو سے باہر ہیں، لیکن وہ پاکستان کے اندر پنگے بازی کرنے سے، پاکستان کے اندر بدامنی پھیلانے کی گھناؤنی سازش سے باز نہیں آتے۔ جن ہندو خاندانوں کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کو ہم شہریت دیتے ہیں اور پاکستان کی بجائے آپ وہاں پہ آ جائیں اور ہمارے ساتھ مل کر پاکستان کی جاسوسی کریں، ان کو اندازہ ہے کہ بھارت کے اندر انہیں وہ حقوق حاصل نہیں ہو سکتے جو کہ پاکستان میں ان کے حقوق ہیں، جو تحفظ پاکستان کے قانون نے ان کو دیا ہے۔ تو دوستو دیکھا جائے تو پاکستان تمام اقلیتوں کو ہمیشہ اہمیت دیتا ہے اور ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، لیکن بھارت کے اندر دیکھیں کہ اپنی ہی مذہب کے ہندو دلتوں کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے بھارت کے اندر علیحدگی پسند تحریکیں عروج پہ پہنچ چکی ہیں اور بھارت تن قریب ٹوٹنے کے قریب آ چکا ہے۔ دوستو اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔